अस्सलाम वालेकुम। आप सुन रहे हैं आज कहानी ज़ादी में मौत का फरिश्ता किस नंबर 2। कब्रिस्तान में किसी का वजूद देखकर दिल को झटके लगे। हालांकि मेरी मौजूदगी में इस कब्रिस्तान में कोई गया न था। फिर यह सफ़ेद लिबास वाला, मेरी नज़रें भी इस सफ़ेद लिबास वाले बुज़ुर्ग पर पुरजुमान हो गई, जो आहिस्ता आहिस्ता बिना आहट के हमारे करीब आ गया। हमारे करीब पहुंचकर इसने गहरी नज़र इस लड़के पर डाली और इसके बाद वैसी ही नज़रों से मुझे देखने लगा। न जाने क्यों इसके देखने का अंदाज मुझे अच्छा न लगा। यूँ लगा कि जैसे वो कोई इंसान ना हो, किसी और मखलूक से इसका ताल्लुक हो। वो बुजुर्ग ज़रूर था, लेकिन इसके चेहरे पर गज़ब का रौब था। सुर्ख सेब के मानिंद रंगत, तीखे नकूच, सफ़ेद रेश, सफ़ेद जुल्फ़े और सफ़ेद लिबास। कोई अल्लाह वाली हस्ती थी। इसने सलाम के अलावा कोई कलाम न किया। हाथ आगे बढ़ाया और लड़के के हाथ में एक कागज का टुकड़ा थमा दिया, जिसे कांपते हाथों से लड़के ने पकड़ा। इसके बाद वो बिना आहट के कदमों के वापसी कब्रिस्तान के अंदर में रूपोश हो गया। जब तक वो हमें दिखाई देता रहा, हम इसे देखते रहे। मैंने महसूस किया कि वो लड़का कागज खोलने से घबरा रहा है। मैंने इसके कांपते वजूद को थामा, इसके होश बहाल किए तो इसने वो बंद कागज मुझे पकड़ा दिया और कांपती आवाज़ में कहा, देखना क्या लिखा है। मैंने कागज़ इसके हाथों से ले लिया और खोलकर पढ़ने लगा। नूरुद्दीन वल खैरुद्दीन, उम्र 65 बरस, तारीख़ वफ़ात 6 जनवरी 1994। जनवरी के लफ्ज़ ने मेरे पूरे वजूद को लर्जा दिया, यूं जैसे मैं बिल्कुल निढाल हो गया था। इसकी एक बहुत बड़ी वजह 3 जनवरी थी। आज 3 जनवरी थी और कागज़ पर 6 जनवरी 1994 लिखा था। जाने क्यों इसे एक गहरा सांस लिया और कागज़ मेरे हाथों से झपट लिया और फिर एक पत्थर की सिल नूरुद्दीन के नाम की खोदने लगा। मैं हैरत में डूबा अभी तक इन्हीं सोचों में खोया था कि मौत से कब्ल कुतबा लिखवाया जा रहा है। आज मेरी कुव्वत गवाही बिल्कुल सल्ब हो गई। चेहरे की रंगत मांद पड़ गई। वजूद नढाल और बेजान सा हो गया। खालिद नवाज वल्द मोहम्मद नवाज मरहूम, ये मेरा नाम है। इस लड़के की आवाज़ मेरे कानों से टकराई तो मैं खौफ से उछला। क्या? इससे आगे जुबान को हरकत ना दे सका। दरख्त के तने के साथ लगा कुत्ते को घूरने लगा। नाम वाज़िया सूरत में दिखाई देने लगा। एक नज़र में कुत्ते को देखता और एक नज़र इस लड़के को जो काम में मगन था। तुम्हारा नाम? बमुश्किल मैंने कहा। हाँ, ये मेरे नाम का कुतबा है। इन्हीं बुजुर्ग ने मुझसे लिखवाया है, लेकिन मौत की डेट वो खुद लिखेंगे। क्या? मुझसे बोलना मुश्किल हो रहा था। हलक जैसे बिल्कुल खुश्क हो गया। शायद वो आज तमाम कहानी सुना देना चाहता था। वो समझ गया था कि मैं इससे दोस्ती क्यों बढ़ाई है। भैया 3 माह कबल का वाक़या है। ये बुज़ुर्ग पहली दफ़ा मुझे कब्रिस्तान में दिखाई दिए थे। इस रात बहुत लंबा क़याम इन्होंने मेरे पास किया था। हालांकि मैं सर शाम ही काम बंद करके दुनिया की रौनकों में खो जाता था। ये पत्थर तराश कर नाम लिखना हमारी रोज़ी का सिलसिला है। मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं कि कौन मर रहा है। मुझे तो काम चाहिए था। इन बुज़ुर्गों ने मेरे पास क़याम के दौरान कहा, कल तुझे कुत्बे लिखने के लिए दूंगा। काम के पैसे मुझे यहीं पड़े मिल जाएंगे। मैं खुश हो गया। मैंने यह न सोचा कि ये बुजुर्ग कहाँ से आए हैं, रात की तारीखी में कब्रिस्तान में क्या कर रहे थे। इस तरफ मेरा ध्यान ही नहीं गया। बुजुर्ग मुझे काम का कहकर कब्रिस्तान के अंदर घुसते चले गए और वहीं कहीं रेपोश हो गए। इनके जाने के बाद मैंने सामान समेटा और दुनिया की रौनकों में खो गया। फिल्में देखना मेरा बचपन से शौक था। हर नई फिल्म में पहले ही रोज़ देख लिया करता था। गानों का बहुत शौकीन था, इस कदर के एक रोज़ मैंने टेप रिकॉर्डर यहाँ अपने पास कब्रिस्तान में रख लिया, लेकिन किसी ने सख्ती से मना कर दिया कि ये कब्रिस्तान है, यहाँ गाने सुनना अच्छा नहीं। तब ये शौक़ अपने कमरे में जाकर पूरा कर लेता। आज रात चलते चलते न जाने क्यों ध्यान बाबा की तरफ चला गया। एक अनजाने से खौफ ने सर उभरना शुरू कर दिया। हालांकि रात का कितना पहर इनके साथ गुजारा था, ज़रा भी खौफ ना आया, लेकिन रास्ते में चलते चलते खौफ मेरे वजूद में जड़ें मजबूत करने लगा। वो बुजुर्ग कौन थे? कब्रिस्तान में कैसे आए और कहाँ जाकर रुपोश हो गए? बस इसी खौफ के तहत मैंने अपनी सांसों को रुकता महसूस किया। कभी वजूद पर चमकता पसीना साफ करता और कभी चौंक कर मुड़ मुड़ कर पीछे देखता कि कहीं वो मुझे पकड़ न ले। आज मैंने फिल्म भी नहीं देखी थी। कमरे में पहुंचते ही ठंडे पसीने आने लगे। बुजुर्ग का चेहरा बार बार आंखों के सामने आता और मुझे खौफ ज़दा करके गायब हो जाता। रात के किसी पहर मैंने महसूस किया कि बुखार की हिद्दत बढ़ रही है। वजूद निढाल होने लगा। सुबह जब उठा तो काम पर जाने की बजाय डॉक्टर के पास चला गया। 104 बुखार सुनकर मैं कांप गया। डॉक्टर ने मुझे आराम करने को कहा और मैं भी आराम करना चाहता था, लेकिन वापसी पर बुजुर्ग की बात याद आई कि वो आज किसी का नाम देने वाले थे लिखने के लिए।
پیسوں کی ہوس دل میں ابھری تو بخار کی پرواہ کیے بغیر قبرستان میں جا پہنچا۔ تمام دن فارغ ہی رہا۔ بزرگ نہ آئے، درخت کے سائے تلے لیٹا رہا اور شاید سو بھی گیا تھا، کیونکہ جب آنکھ کھلی تو سورج اپنی لمبی مسافت طے کر کے غروب ہو رہا تھا۔ سورج ڈوبتے ہی سائے پھیلنے لگے۔ ہو سکتا تھا کہ بزرگ کا انتظار کیے بغیر ہی میں واپس چلا آتا، لیکن میرے وجود نے اتنی ہمت ہی نہ کی کہ میں اٹھ کر بیٹھ جاتا۔ چلنا تو دور کی بات تھی، بیٹھنا بھی مشکل لگ رہا تھا۔ اندھیرا پھیلنے لگا، ایسے جیسے قبرستان پر کوئی کالی چادر بچھا دی گئی ہو۔ قدرتی خوف میرے اندر سرسراہٹ کرنے لگا۔ جہاں ہر روز بیٹھا کام کرتا تھا، اب انہی قبروں سے خوف آنے لگا تھا، ایسے جیسے قبرستان کے تمام مردے نکل کر میرے گرد گھیرا تنگ کر لیں گے۔ یہ ایسا خوف تھا کہ میں اٹھا اور واپسی کا ارادہ کیا ہی تھا کہ ایک آواز سنائی دی، خالد نواز۔ اپنا نام کسی کی زبان سے سن کر میرے قدم رک گئے۔ ایک طویل سرزرہ وجود میں پیدا ہوا، جیسے بت بن گیا تھا۔ کسی کے قدموں کی آہٹ مسلسل میرے قریب آتی سنائی دے رہی تھی۔ میں پسینے میں بھیگنے لگا۔ بزرگ پیچھے سے چلتے ہوئے میری نظروں کے سامنے آ کر کھڑے ہوئے۔ ان کی آنکھوں میں عجیب سی وحشت تھی کہ میں تھر تھر کانپنے لگا۔ مجھے وہ انسان دکھائی ہی نہیں دے رہے تھے، ایک جن بھوت کا تصور آنکھوں کے سامنے تھا۔ گھبرا رہے ہو مجھ سے؟ ان کی آواز مجھے سنائی دی۔ میں اپنے ہوش درست کرنے لگا۔ بولنے یا جواب دینے کی قوت نہ تھی۔ بزرگ نے میری بے بسی سے فائدہ نہ اٹھایا، بلکہ خاموشی سے ایک کاغذ میرے ہاتھوں میں تھما دیا اور واپس قبرستان کی طرف پلٹ گئے۔ مجھے پیچھے دیکھنے کی ہمت نہ ہوئی، آگے بڑھا اور دوڑنے لگا۔ عجیب کشمکش میں تھا، دوڑتے دوڑتے بھی اس بزرگ کے وجود کو اپنے پیچھے محسوس کر رہا تھا۔ کسی کے قدموں کی چاپیں میری تعاقب میں تھیں۔ بمشکل اپنے کمرے تک پہنچا تو سامنے گاؤں کے ایک دوست کو پریشان پایا۔ تم کب آئے؟ میں نے اسے دیکھتے ہوئے اپنے حواس درست کرتے ہوئے کہا۔ تقریباً دوپہر کے 12 بجے پہنچا ہوں، اس نے مجھے تھامتے ہوئے کہا۔ تجھے تو تیز بخار ہے؟ میں بولا۔ ہاں ہلکا سا بخار ہے، اتر جائے گا، میں نے نارمل ہوتے ہوئے کہا۔ لیکن تم بیمار کب ہوئے؟ چلو ڈاکٹر کے پاس لے کے چلتا ہوں، اس نے کہا۔ نہیں نہیں، میں ٹھیک ہو جاؤں گا، تم سکون سے بیٹھو، میں نے اسے چارپائی پر بٹھاتے ہوئے کہا اور خود بھی چارپائی پر بیٹھ گیا۔ کاغذ کا ٹکڑا میری مٹھی میں بند تھا۔ خوف کم ہوتا تو اسے کھولتا۔ دوست کے آنے کا فائدہ مجھے یہ ہوا کہ مجھے کچھ دیر کے بعد تقریباً پورا تو نہ صحیح کافی حد تک خوف دل سے اتر چکا تھا۔ کہاں تھے تم؟ صبح سے میں نے پورا شہر چھان مارا، لیکن تم کہیں دکھائی نہ دیے۔ فیکٹری چھوڑ دی ہے کیا تم نے؟ ہاں یار، میں نے فیکٹری چھوڑ دی ہے، اب چند ماہ سے نیا کام کر رہا ہوں، میں نے پرسکون لہجے میں جواب دیا۔ میں نے محسوس کیا کہ میرا بخار آہستہ آہستہ کم ہو رہا ہے، نڈھال وجود بھی صحیح طرح سے حرکت کرنے لگا تھا۔ یہ سب خوف کی وجہ سے ہوا تھا جو اب کم ہو گیا تھا۔ تم سناؤ، گاؤں والے کیسے ہیں؟ گلی محلے والے ٹھیک ہیں؟ ناصر، بشیر، وقار سب ٹھیک ہیں نا؟ میں نے اپنے قریبی دوستوں کے نام لیتے ہوئے کہا۔ ہاں سب ٹھیک ہیں۔ اس کا لہجہ ابھی تک غم زدہ تھا، حالانہ میرا یہ دوست اتنا ہنسایا کرتا تھا کہ پیٹ میں بل پڑ جایا کرتے تھے۔ میں نے اندازہ لگایا کہ اس کے ساتھ کوئی بہت بڑا بھیانک واقعہ گزرا ہے۔ چہرے کی رنگت پیلی تھی، لبوں پر خاموشی تھی۔ بتا یار، اصل بات کیا ہے؟ یوں یکدم شہر میں کیسے نازل ہوئے؟ اس بار میں نے بالکل سیریس ہو کر کہا۔ کیا گاؤں میں تمہارے گھر میں کوئی پریشانی ہے؟ نہیں نہیں، میرے گھر میں کوئی پریشانی نہیں۔ وہ تمہارے گھر، وہ بولتا بولتا رک گیا۔ ایک محب جھٹکا میرے دل کو لگا، ایسے جیسے ابھی دل بند ہو جائے گا۔ ہاں بول، کیا ہوا میرے گھر؟ منتشر الفاظ میں نے پوچھا۔ کب سے تجھے تلاش کر رہا ہوں، آخری بار باپ کا منہ ہی دیکھ لیتا۔ وہ یہ بات کہتے کہتے رو دیا۔ کیا میرا باپ مر گیا؟ کاغذ نیم بے ہوشی کے عالم میں ہاتھ کی گرفت کمزور پڑ جانے سے نیچے فرش پر گر گیا تھا۔ میں نے اٹھا لیا اور کھول کر پڑھا تو باپ کا نام روشن اور صاف لفظوں میں دکھائی دیا۔ میرے وجود نے ایک محب چھڑچھڑی لی۔ بزرگ کی حقیقت سامنے آ گئی، وہ انسان نہ تھا۔ اگر انسان ہوتا تو مرنے سے قبل میرے باپ کا نام مجھے نہ پکڑاتا۔ عجیب سی کشمکش میں دوست کے ساتھ گاؤں روانہ ہوا۔ راستے میں بزرگ کا چہرہ دکھائی دیتا رہا، بار بار کاغذ پر باپ کا دادا کا نام پڑھتا رہا۔ صبح سویرے ہم گاؤں پہنچ گئے۔ گاؤں میں صف ماتم بچھی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی ماں روتے ہوئے مجھ سے لپٹ گئی۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتی ہے، ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔